बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम मेरे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज जो अमल आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये शाबान के महीने का अमल है जिसे आपने मगरिब की नमाज के बाद पढ़ना है। 7 बार अगर आप इस आयत का ये अमल कर लेते हैं तो इसके बहुत फजाइल और फवायद हैं जो आपको हासिल होंगे। इन आयत के हवाले से 2 वाक़यात भी हैं जो आपके साथ शेयर किए जाएंगे, लिहाजा आपने वीडियो को गौर से और तवज्जो के साथ सुनना और देखना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सकें। यह अमल आपने लाजमी करना है। इस अमल की बरकत से आपको अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अता फरमाएंगे, क्योंकि वही ज़ात है वसअत अता फरमाने वाली और अल्लाह ही अता करने पर कादिर है। याद रहे, इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला बंदे को अपनी रहमत के साथ ख़ास फरमाते हैं, और जिसको अल्लाह की रहमत हासिल हो जाए तो उस पर अल्लाह के फजल होते हैं। अगर आप अल्लाह का फजल चाहते हैं तो फिर आपने इस अमल को मिस नहीं करना और इस अमल को ज़रूर करना है। ये कुरान पाक की किन आयात का अमल है और आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, सबसे पहले तो आपको बताता चलूँ कि ये वजीफ़ा, ये अमल सूरह आले इमरान की आयत 73 और 74 का वजीफ़ा है, जो कि आपने नमाज मगरिब के बाद करना है। अमल के बारे में मजीद बात करने से पहले आपको बताते हैं कि ये 2 आयात कौन सी हैं और इनका तर्जुमा क्या है। यह आयात मा तर्जुमा मुलाहिजा फरमा लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिआ दीनकुम कुल इन्नल हुदा हुदल्लाहि अन युता अहदम मसला मा औतीतुम औ युहाजूकुम इंदा रब्बकुम कुल इन्नल फज़ला बियदिल्लाहि यौतीहि मन यशाउ वल्लाहु वासिउल अलीम। और अपने मज़ाहिब वाले के सिवा किसी की बात ना मानो। उनसे कह दो कि बेशक हिदायत वही है जो अल्लाह हिदायत करे, और ये बात ना मानो कि कोई शख्स दिया जा सकता है मिसल इसके कि तुम दिए गए हो, या कोई गुरूह खुदा के हाथ तुम पर इल्ज़ाम कायम कर सकता है। इनसे कह दो कि फजल अल्लाह के इख्तियार में है, जिसे चाहे वो देता है, और अल्लाह कुशाइश वाला, जानने वाला है। यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशाउ वल्लाहु ज़ुल फज़लिल अज़ीम। जिसे चाहे अपनी मेहरबानी से खास करता है, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। तो प्यारे भाई और प्यारी बहनों, इन आयात के तराजुम में आपने मुलाहिजा किया कि अल्लाह खुद फरमाता है कि जो लोग अल्लाह के अलावा किसी को माबूद नहीं मानते और दीन इस्लाम के अलावा किसी और मजहब पर तवज्जो नहीं देते, तो अल्लाह ऐसे लोगों को अपनी रहमत से खास फरमाते हैं, और उसको दुनिया के अंदर भी अता फरमाते हैं और आखिरत के अंदर भी उसको अपने फजल से नवाजेंगे। यानी दीन वालों की दुनिया भी अच्छी होगी और आखिरत भी। जबकि जो लोग दीन को ठुकराएंगे, उन पर अपनी जिंदगी नहीं बसर करेंगे, तो फिर उनका ठिकाना जहन्नुम है। याद रहे कि जो कलिमा हमें नसीब हुआ है, यानी कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह, तो यह हमारे लिए कामयाबी का सर्टिफिकेट है। जिसके पास ये कलिमा है वो खुशकिस्मत है, वो आखिरत में भी जन्नत में जाएगा और उसके लिए दुनिया भी अच्छी होगी। और इस कलमे में हम इकरार करते हैं कि अल्लाह ही मुश्किल कुशा है, वही हाजत रवा है, अता करने वाला है, वही है जो कशाइश वाला है, इल्म वाला है और फजल वाला है। जिसे चाहता है अपनी रहमत से खास फरमाता है। तो मेरे भाई और मेरी बहनों, ये अमल आपने लाजमी करना है। इस अमल को शाबान में मगरिब की नमाज के बाद करें, अल्लाह की रहमत खासा के मुस्तहिक बने। यहाँ आपको एक वाक़या सुनाते हैं जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिब्रील अमीन से जुड़ा एक वाक़या है। मफ़हूम है कि जिब्रील अमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़े हैं और कुरान पाक की आयत पढ़ रहे हैं जिनमें आखिरत का जिक्र है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ए जिब्रील, क़यामत का मंजर कैसा होगा? तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंसान जिस तरह इस दुनिया में रहेगा तो क़यामत में भी वैसा ही उठाया जाएगा
جب قیامت کا دن ہوگا تو جہنم کو لایا جائے گا جس کے لگامے 70,000 فرشتے تھامے ہوئے ہوں گے، اور جب وہ سانس لے گی تو وہ کلمہ لا الہ الا اللہ پکار رہی ہوگی۔ وہ قسم کھائے گی اور کہے گی اے اللہ تیرے جلال کی قسم، آج میں ان لوگوں سے انتقام لوں گی جو زمین پر رزق تو تیرا کھاتے تھے لیکن تیری نافرمانی کرتے تھے، تیرے ساتھ شرک کرتے تھے۔ پھر مشرکوں کو اس میں جھونکا جائے گا اور وہی لوگ اس سے بچ پائیں گے جن کے پاس اجازت نامہ ہوگا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے جبریل کیسا اجازت نامہ؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا یا رسول اللہ جو لوگ دنیا پر لا الہ الا اللہ کی گواہی دینے والے ہوں گے وہ اس جہنم سے بچ جائیں گے۔ تو پیارے بھائیوں، سوچنے کی بات ہے کہ آج ہم مشکل کشا حاجت روا کس کو مانتے ہیں؟ کہیں ہم اللہ کے علاوہ تو کسی کو نہیں پکارتے؟ اگر ایسا ہے تو یہ سخت خطرے کی بات ہے، اسی لیے ضروری ہے کہ اپنے دین کو مضبوطی کے ساتھ تھاما جائے اور اپنے دین کے علاوہ ادھر ادھر کی باتوں پر دھیان نہ دیا جائے، تو کل ہم قیامت میں کامیاب ہوں گے، اور دنیا میں بھی اللہ کی رحمت انہی کے ساتھ ہوتی ہے جو اللہ پر توکل کرتے ہیں، اللہ پر یقین رکھتے ہیں اور اللہ ہی سے مانگتے ہیں، اسی کو مشکل کشا اور حاجت روا مانتے ہیں، اس کے علاوہ کسی کے سامنے اپنی حاجت نہیں رکھتے۔ تو پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، آپ نے مغرب کی نماز کے بعد اسی سوچ اور اسی یقین کے ساتھ سورہ آل عمران کی آیت 73 اور 74 کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے معمول بنا لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ پر اللہ کی رحمت خاصہ متوجہ ہوگی، رزق میں دولت میں فراوانی ہوگی، جو اللہ سے مانگیں گے اللہ آپ کو عطا فرمائے گا۔ یاد رہے کہ انسان جس حالت پر فوت ہوتا ہے وہ اسی حالت پر کل قیامت والے دن اٹھایا جائے گا، جیسا کہ ایک تفصیلی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، سب پوچھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 قبروں پر لے گئے اور مردوں کو حکم دیا کہ اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ۔ ایک شخص نکلا جو کلمہ پڑھ رہا تھا اور دوسرا ہائے افسوس ہائے ندامت کہہ رہا تھا۔ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ بندہ جس حالت پر مرتا ہے اسی حالت میں اٹھایا جائے گا۔ تو پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، ہمیں چاہیے کہ اللہ کے سوا کسی کو نہ پکاریں، اللہ ہی کو ہر حال میں پکاریں، اللہ ہی سے اپنی پریشانی اور مشکلات کے لیے مانگیں۔ خدا نہ خواستہ کسی غیر پر ہماری نظر چلی گئی تو ایسا نہ ہو کہ کل قیامت میں اللہ کہے جا اسی کے پاس جا جس سے دنیا میں مانگتا تھا۔ ان دونوں واقعات میں اور آیت مبارکہ کے معنی و مفہوم میں آپ نے ملاحظہ کیا ہے کہ اللہ کی رحمت اور فضل انہی لوگوں کے لیے ہے جو اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑتے ہیں اور اللہ کے علاوہ کسی کو معبود نہیں بناتے، اسی لیے اپنے آپ کو ہر طرح کے شرک سے بچائیں۔ یاد رہے کہ اگر آپ شرک سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں اور اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کر لیتے ہیں تو آپ فقیر سے بادشاہ بن سکتے ہیں۔ اللہ کو کبھی نہ چھوڑیں، اسی سے مانگیں، وہ آپ کو غنی بنا دے گا۔ خود بھی مذکورہ وظیفے کو اپنا معمول ضرور بنائیں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں تاکہ باقی مسلمان بھی اس عمل سے مستفید ہو پائیں۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔